अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह आल इमरान की आयत नंबर 9 और 10 की जो तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो सुनिएगा और अपनी ज़िंदगी में इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 9 और 10 आल इमरान की। इस आयत में क्या बोला जा रहा है कि रब्बना इन्नका जामिउन नास, रब्बना ए हमारे रब, इन्नका जामिउन नास बेशक तू जमा करने वाला है लोगों को। कहाँ जमा करने वाला है? यमी, लियमी एक दिन, लियौमिन एक दिन, ला रैब फीह जिसमें कोई शक नहीं है, जिसमें कोई शक है ही नहीं, यानी कि क़यामत के आने में कोई शक नहीं है। वो बिल आखिरती है ना, वह बिल आखिरती हम युकिनून, यानी कि क़यामत आने वाली ही है, आखिरत जो है ना आने ही वाली है। तो इन्नल्लाह ला युख, यहाँ पे क्या बताया जा रहा है? इन्नल्लाह ला युखलिफुल मिआद, बेशक अल्लाह वादे के खिलाफ नहीं करता, यानी कि क़यामत अपने पॉइंटेड यानी कि टाइम पर आकर रहेगी, है ना, आकर रहेगी। जो दिन और वक्त मुकर्रर है, जिसका क्या है? दिन और वक्त सब चीज़ का मुकर्रर है, वो आगे पीछे नहीं होगी, है ना, ये वो आगे पीछे नहीं होगी। हम सब का, मेरा और आपका अल्लाह के साथ मुलाकात का एक अपॉइंटमेंट है, एक अपॉइंटमेंट। जैसे हम कहीं अभी डॉक्टर के यहाँ जाते हैं तो अपॉइंटमेंट लेते हैं। किसी भी फील्ड में अगर हमें किसी से करना है जिसके पास अपॉइंटमेंट लेने की ज़रूरत है तो हमें अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है ना। तो हमें क्या है, हम सब का क्या है कि मेरा और आपका क्या है, अल्लाह के साथ मुलाकात एक अपॉइंटमेंट है, क्योंकि और वो मुकर्रर है। जैसे एक डॉक्टर के पास हम अपॉइंटमेंट है तो मजबूरी आती, फिर भी हम पॉइंट जो है ना अपॉइंट कैंसिल कर देते हैं, कोई मजबूरी आती है तो। और किसी वक्त में क्या है, पोस्टपोन भी कर देते हैं, तो वो नहीं होगा। भले हम डॉक्टर के पास अगर जाते हैं, अगर कोई मजबूरी आ गई, कोई परेशानी आ गई, तो हम क्या कहते हैं, ठीक है आज नहीं जाएंगे कल चले जाएंगे, फिर हम कैंसिल भी करते हैं। लेकिन जब जो अल्लाह से मुलाकात का वक्त है, जो अल्लाह से मिलने का वादा पक्का है, जो अल्लाह से मिलने का वक्त मुकर्रर है, फिक्स है, वहाँ पे हमारा कोई अपॉइंटमेंट जो है ना कैंसिल नहीं होगा। हमें उनके पास जाना ही जाना है और उनके सामने खड़ा होना ही होना है और अपना हिसाब किताब सब कुछ देना ही देना है ना। तो इस आयत में क्या बताया जा रहा है, और क्या है, कैंसिल कर देते हैं, कैंसिल कर देते, किसी और वक्त में पोस्टपोन कर देते हैं, वो नहीं होगा, है ना। नो है ना मौत का वक्त आगे पीछे होना है और ना ही अल्लाह से मुलाकात का, जिस वक्त जिसको जहाँ ठहरना है, जिस वक्त जहाँ जिसको जहाँ ठहरना है वो ठहरेगा, भाग नहीं सकेगा। कहीं हम जो है ना, कहीं हम कुरान पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, है ना, कहाँ क्या है, वादे किए तो ना करे, लेकिन इस वादे से आगे पीछे कोई नहीं फेर सकता, हम सबको कोई फिर ही नहीं सकता। सब लोगों को उस दिन जमा करेगा, उस दिन जो है ना, उस दिन आना यकीनन है। कयामत के दिन इकट्ठे होना, अल्लाह के सामने खड़े होना यकीनन है, वो होकर ही रहेगा, मुकर्रर है ना। तो इस आयत से हमने क्या सीखा, इस आयत से हमें क्या मालूम चलता है? अच्छा एक बात बताए कि हमें सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ है जो अल्लाह ताला की तरफ हमें जाने से रोकती है? सबसे ज़्यादा क्या है? माल और औलाद। इंसान माल कमाने के पीछे या तो पड़ा रहता है कि बस हमें दुनिया, बस हमें अल्लाह ने दुनिया में भेज दिया है और बस दुनिया के पीछे हमें भागते रहना। और औलाद क्या है कि और फिर औलाद को अच्छी परवरिश देने के लिए, अच्छा खाना खिलाने के लिए, अच्छा पढ़ाने के लिए, सब कुछ हम लोग क्या पढ़ते हैं, वहाँ पे कमज़ोर हो जाते हैं और सारी चीज़ों को छोड़कर जिसने दिया है उसके सामने ही हम झुकने से ना कतराने लगते हैं, उसकी इबादत करने से ही कतराने लगते हैं, जिसमें अल्लाह सुब्हान तआला ने कुरान पाक में साफ साफ लिखा है कि तुम्हें मैं दुनिया में इबादत करने के लिए भेज रहा हूँ, रिस्क की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ, है ना। तो हमें मेहनत करनी है, काम करना है, क्योंकि हाथ पैर दिया अल्लाह ताला ने कि हमें काम करना है, लेकिन ये नहीं करना है कि हम पूरी दुनिया में ही पूरे क्या है घुस जाए और उसको ही भूल जाए जिसने हमें हाथ दिया है, जिसने हमें पैर दिया है, जिसने हमें आंखें दी है। अगर वो हाथ पैर आंख नाक कान या सोचने समझने की सलाहियत ही नहीं देता तो हम क्या ही कर लेते, कुछ नहीं कर सकते थे, हम कुछ कर ही नहीं सकते। अगर एक औज़ा हमारा ख़राब हो जाए तो उसकी कितनी सारी अमाउंट हमें देना पड़ता है, कितना सारा पैसा लगाना पड़ता है, फिर भी हमें वो ओरिजिनल चीज़ नहीं मिल पाती। लेकिन इस बात का भी हमें ज़रा भी मतलब ख्याल नहीं रहता कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कितनी कीमती चीज़ें हमारे बॉडी के अंदर दी है, तो उस अल्लाह का हम कैसे शुक्र अदा करें। शुक्र का सबसे अच्छा तरीका क्या है? नमाज है। नमाज में इंसान क्या करता है कि दुनिया से और हर चीज़ से क्या है
पीछे छोड़ देता है और एकदम अल्लाह सुब्हान तआला के सामने खड़े हो जाता है ना, कि उस वक्त उस बीच में उस दौरान में नमाज के एक एक अरकान करने में हमारी 1 सेकंड के भी क्या है वक्त ज़ाया नहीं होता, और उसकी इबादत में हम क्या है मशरूफ रहते हैं ना। लेकिन ऐसे कोई भी काम करते हैं, कुरान पढ़ते तो हम बीच में देख लेते हैं, बोल लेते हैं, इधर उधर देख लेते हैं, लेकिन नमाज में हम कहीं नहीं देखते हैं, हम सामने खड़े रहते हैं। तो सबसे अच्छा शुक्र का तरीका नमाज है। तो नमाज हमें किसी भी हालत में नहीं छोड़नी चाहिए, किसी भी हालत में नहीं। नमाज का इतना बड़ा एहतमाम है, क्योंकि हमें क्या करना है, क्योंकि माल और औलाद जो है हमें गफलत में डाल देती है ना। इस आयत से हमें यही सब, और ये बात हमेशा याद रखें कि दिन मुकर्रर है, मौत का भी और अल्लाह से मुलाकात का भी, तो वो हमें पीछा नहीं छोड़ा सकते। दुनिया में तो हम आज अगर किसी से कुछ बुरा काम कर दिए तो हम छुप सकते हैं, यहाँ चले जाएंगे, वहां चले जाएंगे, लेकिन वहां कहाँ भागेंगे हम? अल्लाह के सामने कहाँ ही भाग सकते हैं? हम कहीं नहीं भाग सकते। मौत आएगी तो हम कहीं नहीं भाग सकते, कोई भी कोने में रहे मौत आ ही के रहेगी, हमें लेकर ही जाएगी, कहीं हम भाग ही नहीं सकते, है ना। तो इस आयत से हमें यही सीखने की जरूरत है। अब आयत नंबर में क्या है, अब आयत नंबर 10 में क्या बताया जा रहा है? अब आयत नंबर 10 में क्या है, इन्नल्लज़ीना कफरू, कि बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, यानी कि अल्लाह की आयत को नहीं माना, अल्लाह की आयत को नहीं माना, यानी कुफ्र का मतलब ही होता है इनकार करना। जिन्होंने अल्लाह की आयत को नहीं माना, इनकार किया, तो अब इसमें इसके आगे क्या बताया जा रहा है, लम तुगनिया अनहुम अमवालुहुम, उनके माल और उनके किसी काम ना आएगा। क्यों यहाँ माल का जिक्र किया गया है? क्योंकि माल की मोहब्बत की वजह से, माल के शौक की वजह से इंसान बाज़ औक़ात अल्लाह की आयत को छोड़ देता है। ये दुनिया की मोहब्बत ही तो है, ये काम, कारोबार, जॉब और ये सब चीज़ों को क्या है, अट्रैक्शन है। यानी कि तो हमें क्या करना चाहिए, हमें बांध करके क्या है, बांधे हुए है कि रोके हुए है, किस तरह से आने से, अल्लाह की तरफ आने से रोके हुए, यानी कि आने से हम इन चीजों में इतने इन्वॉल्व हो चुके हैं, इन चीजों में हम इतने इन्वॉल्व हो चुके हैं कि हमारे पास वक्त ही नहीं है, शौक भी नहीं है, क्योंकि सारा दिल वही खपा हुआ है। जब अल्लाह की तरफ आते भी हैं तो क्या करते हैं, जब अल्लाह की तरफ आते हैं तो हाफ हार्टेड, लेकिन आधा दिल लेकर के आते हैं। लेकिन क़यामत के दिन जितना हमने माल कमा लिया, जितनी भी खूबसूरत घर बना लिए, जितने भी माल जमा कर लिए, जितना भी सोना चांदी जो है ना इकट्ठे कर लिया, क़यामत के दिन सारा भी अल्लाह के सामने रखेगा इंसान, तो भी अल्लाह, और क्या है, अल्लाह छोड़ दे तो वो हमें नहीं छोड़ेगा, जो हमने कोताही की, तो कोताहियों की वजह से बात नहीं बनेगी, है ना, हरगिज काम ना आएगा, कुछ फायदा ना देगा। दूसरी चीज जो अल्लाह की तरफ से आने से रोकती, वो क्या है, माल और औलाद। दूसरी क्या है, वह औलादुहुम मिनल्लाहि शैआ, यानी कि औलाद कहाँ, माल तो काम नहीं आएगा, लेकिन औलाद भी ना काम आएगी, क्योंकि कुरान पाक में आता है कि ऐ ईमान वालो, तुम्हारे माल और औलाद अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना करें। कुरान पाक में क्या बताया गया है कि ऐ ईमान वालो, तुम्हारे माल और औलाद अल्लाह का जिक्र से गाफिल ना करें। इन दो चीज़ों की वजह से खुदा को ना भूलना, ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं जो लोगों को अट्रैक्ट करती है ना, कि बस माल ज़्यादा होता है या फिर उसके बच्चे बहुत अच्छे होते हैं ना, तो लोग इससे क्या है, इम्प्रेस होते हैं। तो अल्लाह सुब्हान तआला फरमा रहे हैं कि आपको उनके माल और औलाद इम्प्रेस ना करें। अल्लाह चाहता है कि ये इतने जरिए जो है ना, इनके जरिए अजाब दे दुनिया में भी, और उनकी जाने जो है ना, जाने इस हाल में निकले, उनकी जाने इस हाल में निकले कि वो कुफ्र की हालत में ना हो, वो कुफ्र की हालत में हो। यानी कि मुनाफिकीन के बारे में यहाँ पे बताया गया है। क्या है मुनाफिकीन के बारे में? क्योंकि वो क्या करते हैं, क्योंकि वो जो है ना बाहर से इस्लाम का लिबादा ओढ़े हुए हैं, यानी कि बाहर से जैसे किसी चीज के ऊपर कवर कैसा लगा देते, तो बाहर से इस्लाम का लिबादा ओढ़े हुए हैं, लेकिन उनको हकीकी इस्लाम से कोई दिलचस्पी नहीं थी, कोई मोहब्बत नहीं थी। उनकी सारी तवज्जो माल और औलाद की सजाने बनाने में, उनको जो है ना तरक्की देने में लगी हुई थी, है ना। तो अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि तुम इन सब चीजों पे मत रिझो,
کفار مکہ بھی کیا کرتے تھے؟ کفار مکہ بھی یہ کہتے تھے نا کہ ہم تم سے زیادہ ہیں، یعنی کہ مال اور اولاد میں لوگوں کو دونوں چیزوں کا محبت جو ہے نا محبت زور ہوتا ہے، دونوں چیزوں کی کیا ہے محبت میں زور ہوتا ہے، وہ مال اور جو ہے نا اور نفری میں تم سے زیادہ ہوں، ہے نا زیادہ ہوں۔ تو مال اور اولاد کی کثرت خوبصورتی انسان کو غرور اور تکبر میں اور کیا ہے خود ساری میں مبتلا کرتی ہے۔ کیا کرتی ہے؟ ایک بار واپس میں ریپیٹ کرتی ہوں، دھیان سے سنیے گا۔ تو مال اور اولاد کی کثرت خوبصورتی انسان کو غرور یعنی کہ تکبر ایگو اور جو ہے نا تکبر میں اور خود ساری میں مبتلا کرتی ہے، پھر انسان دوسرے کی خاطر نہیں جو ہے نا لاتا، لیکن کل قیامت کے دن یہ دونوں چیزیں کیا ہے کام نہ آئیں گی۔ صاف صاف قرآن مجید میں لکھا گیا ہے کہ یہ دونوں چیزیں کیا ہے مال اور اولاد قیامت کے دن کام نہیں آئیں گی۔ یہاں پہ ہے نا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم، اور جنہوں نے کفر کیا یعنی کہ اللہ کی باتوں سے انکار کیا اور کیا ہے ہرگز نہ کام آئیں گے انہیں مال ان کے اور نہ اولاد ان کی۔ یہاں پہ آیت میں بتا دیا گیا ہے۔ تو وہ اولئک، اب آگے کی آیت میں کیا بتایا جا رہا ہے؟ وَأُولَئِكَ ہم کیا ہے یہاں پہ ہم وقود النار اور کیا ہے وقدا یقیدو سے ہے یعنی کہ آگ کے کیا ہے بھڑکنے کو کہتے ہیں، آگ کے بھڑکنے کو کہتے ہیں، کہ جیسے پہلے بارے میں آیا تھا نا کہ سارے سورہ بقرہ میں کہ وقود الیہ الناس ہے نا والحجارہ، تو یہاں بھی کیا آیا ہے کہ جہنم کے جو ہے نا اندر انسان کو جسم سے کہ جگہ جگہ سے کیا ہے شعلے نکل رہے ہوں گے، یعنی کہ جہنم کی آگ کو بھڑکانے اور زیادہ کرنے میں کیا ڈالا جائے گا؟ جیسے ابھی ہم دنیا میں آگ بھڑکانے کے لیے کیا لکڑیاں ڈالتے ہیں نا، لیکن وہاں پہ کیا ڈالا جائے گا؟ آپ غور و فکر سے سنیے گا کہ جہنم کی آگ کو بھڑکانے اور زیادہ کرنے میں انسان کام آئیں گے، یعنی کہ جیسے اب کے لکڑیاں جلائی ہوگی تو دیکھا ہوگا کہ جلنے کے بعد کیا ہے دھیمے کیا ہوتا ہے کہ دھیمی پڑنے لگتی ہے، پھر آپ کیا کرتے ہیں کہ ایک لکڑی اور ڈالنے کے بعد پھر دوسری پھر کیا ہے باہر نکالتے ہیں نا، باہر کی طرف اسے نکالتے ہیں تھوڑا سا ایسے ہلا کر کے۔ تو بالکل اسی طرح جہنم کی آگ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کم نہیں ہوگی، اس کی آگ اس کی آگ اس لیے کہ انسان خود اس کی آگ کو کیا ہے بھڑکا رہے ہوں گے، اور ایسے ہی انسان کے اندر ایسے جنا مادے جسم موجود ہیں جو جن کی وجہ سے آگ کیا ہے بھڑکتی ہے، جیسے آیت نمبر 11 میں ہے نا کہ آل فرعون کا حل کیا ہوا تھا، جیسے قوم لوط کا حل کیا ہوا تھا کہ ان سب قوموں کے ساتھ کیا ہوا تھا دنیا میں، جن کے جو ہے نا حال جو ہے نا پڑھے اور سنے، ان کے عبرت کے اور انسان کیا ہے اور عبرت کے نشان دیکھنے گئے تو اللہ نے دنیا میں ہی تباہ و برباد کر دیا ہے نا۔ تو اس میں کیا فرعون کا حال کیا ہوا تھا، وہ بھی آپ نے کبھی نہ کبھی تو سنا ہی ہوگا کہ فرعون کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ فرعون کون تھا؟ فرعون ایک بادشاہ تھا، وہ اپنے آپ کو بہت بڑا خدا سمجھتا تھا، اپنے آپ کو ہی بولتا تھا جو میں بولتا ہوں وہی کرو، ہے نا۔ تو کیا کیا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے؟ کیا کیا تھا موسیٰ علیہ السلام کو، جو نیک تھے نبی تھے، سب پورے لشکر کو لے کر کے پورے سمندر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے لیے جگہ بنا دی تھی، کیونکہ ان کو یقین تھا کہ میرا اللہ ہے میرے ساتھ، ہے نا، وہ دیکھ لے گا، وہ کر لے گا۔ لیکن فرعون کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ کیونکہ اس کو تو یقین ہی نہیں تھا، وہ تو خود کو ہی خدا مانتا تھا، خدا دوسرا ہے اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا، ہے نا، پتہ بھی تھا تو وہ مانتا نہیں تھا، ہے نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ نیکوکاروں کے ساتھ کی انبیلیویبل بات، یعنی کہ سمندر میں ایک جگہ بنا دینا، اتنا پورا راستہ بنا دینا، یہ معمولی بات نہیں ہے، اس پہ غور کی جائے تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ سمندر میں ایک راستہ بنا دینا، پورے لشکر کو لے کر کے نکل جانا اور اسی فرعون کے پورے لشکر کو اسی میں ڈبو دینا، اور ہمیشہ کے لیے عبرت کے لیے مصر میں اس کی ممی پڑی ہوئی ہے، اور اس کو نہ ہی زمین نے نگلا، نہ ہی آسمان نے لیا، نہ ہی پانی نے اپنے اندر سمایا، سب نے اٹھا کر کے باہر پھینک دیا کہ یہ لے، خدا کون ہے تم دیکھ لو کہ خدا کون ہے جس کی ذات کو ختم نہیں کیا جا سکتا، خدا کون ہے جس کو تم خدا کس کو بولتے ہیں، جو ہر چیز کا کریشن ہے،
ہے نا, ہر چیز کو وہ کا کریشن ہے, ہر چیز کو اس نے پیدا کیا نا, خالق ہے, وہ مالک ہے, مدبر ہے, تو اللہ تعالیٰ اپنی طاقت دکھا دیتا ہے. لیکن یقین کرنے والے جو ہے نا عقل مند ہوتے ہیں, وہ اس پہ یقین کرتے ہیں اور پھر اس کے اوپر اپنا پورا اعتماد یعنی کہ بھروسہ رکھتے ہیں اور پھر اس پہ عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں نا. تو کیا ہوتا ہے, اسی طریقے سے بہت سارے لوگوں کی مثالیں, بہت سارے لوگوں کے سچے واقعے جو ہے نا معجزات ہوئے ہیں نا اس طریقے سے کہ ہمیں ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا تھا, ان کو اللہ پہ اتنا بھروسہ تھا, اللہ سے اتنی محبت تھی کہ اللہ نے ان کو اپنا دوست ہی بنا لیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا دوست بنا لیا تھا. آپ سوچیں کہ اللہ پہ بھروسہ اور اللہ پہ یقین رکھنے سے کیا ہوتا ہے, کون کون سے معجزات, کون کون سے میریکلز ہو جاتے ہیں نا, کہ پوری بستی والوں نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پورا جلانے کے لیے پورے چاروں طرف سے ان کو بیچ میں رکھ کے آگ پوری جلا دی تھی. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کیا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگ کی لپیٹ کو کہا کہ تو ٹھنڈی ہو جا, یعنی کہ ان کے اوپر پانی کی جیسے وہ ٹھنڈک دے رہی تھی آگ کے بیچ میں. یہ چھوٹی بات نہیں ہے, اس کو غور کرنے پہ سمجھ میں آئے گا, ہے نا. تو کیا اس سے سمجھ میں آ رہا ہے, پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ یا اس کا بولنے کا مطلب یہ ہے, اور جیسے اسماعیل علیہ السلام کو جب قتل کرنے کے لیے کہا گیا, ذبح کرنے کے لیے کہا گیا, تو انہوں نے ایک بار میں نہیں سوچا. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ کسی چیز پہ یہ نہ بولو کہ پانی میں کوئی طاقت نہیں ہے کہ وہ انسان کو نقصان پہنچا دے, آگ میں کوئی طاقت نہیں ہے کہ وہ انسان کو جلا دے, اور چھری میں بھی کوئی طاقت نہیں ہے کہ کسی چیز کو کاٹ دے, کیونکہ ہر چیز کیا ہے, اللہ کے اتنا تابع ہے, اللہ کی محتاج ہے. جب تک وہ کن نہیں بولتا وہ کر ہی نہیں سکتا. تو یہ یقین, یہ پکا ارادہ جو ہے نا ہمارے اندر یہ ہونا چاہیے, تبھی ہم جا کر کے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ویسی محبت کر پائیں گے, ویسی اس طریقے سے اس کی عبادت کر پائیں گے, ہے نا. لوط علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا تھا, لوط جو تھے نا ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوا تھا, قوم لوط کے ساتھ کیا ہوا تھا. قوم لوط کو پوری اس طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جبرائیل امین کو صرف حکم دیا کہ پوری بستی کو جس طریقے سے روٹی سیکی جاتی ہے نا, جیسے ایک سائڈ سے ڈالا دوسری طرف سے پلٹ دیتے, اسی طریقے سے صرف اس طریقے سے پوری بستی کو اٹھا کر کے ایسے الٹ دیا گیا. سوچے کہ اللہ کچھ بھی کر سکتا ہے, اللہ کچھ بھی کر سکتا ہے, اس کے ایک صرف حکم, ایک کن کا انتظار رہتا ہے نا. تو اسی طریقے سے اللہ کی جب تک محبت ہمارے دل میں نہیں آئے گی نا, تو ہم اس طریقے سے اس کی عبادت بھی نہیں کر پائیں گے, اس پہ توکل بھی نہیں کر پائیں گے. اب جو ہم بری چیزوں میں پڑ جاتے ہیں نا کہ ان کی وجہ سے ہو گیا, ان کی وجہ سے یہ ہم بولنا بھی چھوڑ دیں گے, کیونکہ جو ہوتا ہے نا ایک پلک بھی جھپکتی ہے نا, اس کے حکم سے جھپکتی ہے نا. تو یہ پکا ارادہ, یہ پختہ جو ہے نا ہمارے اندر وہ چیز ہونی چاہیے, تبھی ہم اس پہ بھروسہ بھی کر پائیں گے, اور اس سے اتنی محبت ہو جائے گی نا کہ پھر آپ اس کی محبت میں نا اس کی ہر عبادت کر ڈالیں گے, ہر وہ عبادت, ہر وہ کام کر جائیں گے جو ناممکن سے بھی ناممکن آپ کو لگتا ہوگا, ہے نا. اسی طریقے سے وہ محبت ہی ہر انسان کو وہ کام کرا دیتی ہے جس سے انسان جو چیز محبت کرتا ہے, جس سے وہ پسند کرتا ہے نا. جیسے انسانوں کو ہی دیکھ رہے ہیں نا, تو الحمدللہ اس طریقے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی مطلب باریکی سی بات ہے کہ اس آیت سے ہمیں کیا سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ توکل بہت ہی مطلب ضروری ہوتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ توکل ہی انسان کو نا نیک عمل کرنے کے لیے کیا کرتا ہے, راضی کرتا ہے. نیک عمل کرنے کے لیے اندر سے آپ کو خود فیل ہوگا کہ آپ نیک عمل کرنے لگ جاؤ گے نا. تو ان ساری آیتوں سے ہمیں یہی سیکھنے کو ملتا ہے. تو چلیے ہم سب ایک فیملی کی, ہماری مختصر سی تفسیر جو مکمل ہو چکی ہے, ہم سب ایک فیملی کی جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے, تاکہ جیسے ہم آپ سمجھ میں آ رہے ہیں نا قرآن کی باتیں, ویسے سارے لوگ سمجھ سکے, ہے نا, اور اس پر عمل کرنا پھر آسان ہو جائے. اور دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہم جو پڑھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, جو ہمارے دلوں میں ڈال دے, تاکہ ہمارے دلوں سے دنیا کی محبت کو نکال دے, اور ہمارے دلوں میں تو اپنی محبت پیدا کر دے, تاکہ ہم سب جو ہے نا تیری عبادت کو سچے دل سے, خلوص دل سے کر سکے, ہے نا, توکل کے ساتھ, بھروسے کے ساتھ, اعتماد کے ساتھ. ہم سب ایک فیملی کی جیسے اسے زیادہ مل کر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے, تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ, اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے دعا پڑھ لیتے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.